बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कप्तान की फ़तह मुबारक हो, वज़ीर-ए-आज़म हाउस के दरवाजे खुल गए। जियो न्यूज़ ने भी साइड बदल ली, बंद कमरों में मशीरों की जंग। इस्लामाबाद पुलिस की इमरान खान केस में बड़ी पेशरफ्त सामने आ गई। ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट्स बॉक्स में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, हुकूमत का खेल ख़त्म होने के और जो कह रहे थे कि इमरान खान को सियासत से बाहर कर दिया जाएगा, इनको नाअहल कर दिया जाएगा, और जिस तरह से इमरान खान के ऊपर मुकदमात की बारिश की गई, इनको किसी ना किसी मुकदमे में फंसा दिया जाएगा। इस इमरान खान के हवाले से तमाम रास्ते खुल चुके हैं और वज़ीर-ए-आज़म हाउस के दरवाजे खुल चुके हैं, और बिल्कुल वैसा ही होता हुआ नज़र आ रहा है। 10 अप्रैल से पहले के जो हालात थे, इस तरह की कुछ खुशखबरियाँ नज़र आने वाली हैं। बहुत बड़ी तब्दीली, बहुत बड़ा बदलाव होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि हुकूमत जब आई थी तो इस हुकूमत से पूछा जाता था कि आपने इस हुकूमत को क्यों गिराया है, तो ख्वाजा आसिफ, खुर्रम दस्तगीर, जवेद लतीफ़ जैसे लोग कहते थे, बड़े वाज़ेह अंदाज में ये कहते थे कि बुनियादी तौर पर एक तकर्री जो कि नवंबर के महीने में होनी है, इस तकर्री को लेकर, इस तैनाती को लेकर हुकूमत को गिराया गया। इमरान खान अगर तैनाती करते, अगले 10 साल तक हमारा सियासत में आना मुश्किल था, और सिर्फ एक तैनाती के लिए उन्होंने सियासत की हुकूमत पर काबिज़ हुए। आपने इमरान खान को निकाला। इसी तैनाती के लिए अब नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ की हुकूमत घर जाते हुए दिखाई दे रही है। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी जो कि इमरान खान के बहुत मुखालिफ हैं, उन्होंने नहायत दिलचस्प जुमला अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल किया कि एक्सटेंशन ना देने की वजह से इस हुकूमत को गिराया जा रहा है। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम में बैठकर ऑन दी रिकॉर्ड ये बातें की कि हुकूमत इस वक्त दबाव के अंदर है और उन्हें ख़तरा ये है कि 1 माह के अंदर हुकूमत चली जाएगी, और इसीलिए शहबाज शरीफ धड़ाधड़ वजारतें बांट रहे हैं, और उन्होंने 8 मामले खसूसी लगाए। और इसके बाद मज़हर अब्बास ने नाज़रीन बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा कि कहा जाता है कि मुल्क कर्ज़ों के अंदर डूबा हुआ है, खुदा न खास्ता मुल्क डिफ़ॉल्ट होने के नज़दीक पहुँच चुका है, लेकिन अब भी मामले खसूसी में से एक भी शख्स ऐसा नहीं था जो कि ज़मीर की आवाज़ पर उठ कर कहता कि हमारा मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता, तो मुझे ये वजारत नहीं चाहिए। बल्कि इन सब ने अपनी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक वजारतें हासिल की और अब मौजें करते हुए नज़र आ रही है। दूसरी तरफ नेमल सरफराज ने फरमा रही थी कि मुस्लिम लीग नून सिर्फ एक तैनाती के खौफ से इक़्तिदार में आई, और ये तैनाती भी होती हुई नज़र नहीं आ रही। और मजमूई तौर पर ये देखें तो आर्मी चीफ और फ़ौज के ख़िलाफ़ जियो न्यूज़ का प्रोग्राम चला है, और देखना ये है कि पैमरा यहाँ पर नोटिस लेता है या नहीं। जियो न्यूज़ के एंकर शहजाद इकबाल, उन्होंने बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा कि नून लीग सर पकड़ कर बैठ चुके हैं। वो कहते हैं कि हमारी अक्लों पर ऐसा क्या पर्दा पड़ गया था कि हमने इमरान खान की हुकूमत को गिरा कर अपनी हुकूमत बनाई। मसला बल्कि आपका नहीं बल्कि इमरान खान का है, जिन्होंने बड़ी कामयाबी के साथ अपनी कौम को ये बावर कराया, जिन्होंने बड़ी कामयाबी के साथ अपनी कौम को ये बावर कराया कि किस तरह से गलत और नाजायज़ तरीके से हुकूमत को गिराया गया। और हुकूमत गिराने वालों का कोई एजेंडा भी नहीं था, बल्कि ज़ाती मफादात हैं, अपने केसेस ख़त्म करवाना और अपने रास्ते से इमरान खान को हटाना। इसके अलावा कोई समझ नहीं आती। और दूसरी जानिब नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून भरपूर तरीके से मज़हब कार्ड इस्तेमाल कर रही है, और इस हवाले से कल जवेद लतीफ़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। पीटीवी सरकारी टेलीविज़न के ऊपर इमरान खान के ईमान को लेकर बहुत सारे फतवे जारी किए थे, और माइज़ा हमीद गुज्जर साहिबा जो कि इनकी MNA है, उन्होंने इमरान खान के लिए बहुत बेहुदा लफ्ज़ इस्तेमाल किया और नहायत गिरी हुई बात की जो कि अखलाकियात से बाहर थी। और रात से सोशल मीडिया ट्विटर पर माइज़ा हमीद के हवाले से ट्रेंड चल रहा है, वो भी काबिल तारीफ़ नहीं है। माइज़ा हमीद ने बहुत गलत किया है, और ट्रेंड चलाने वालों ने इससे भी ज़्यादा गलत किया। सियासी तौर पर मुकाबला करना चाहिए, इस लेवल पर नहीं जाना चाहिए। और दूसरी जानिब नाज़रीन, जियो न्यूज़ वेबसाइट बदलता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि जियो न्यूज़ पर कहा गया कि इमरान खान 2/3 अक्सरियत से जीतेंगे अगर इलेक्शन होते हैं। और नाज़रीन के बदलने की वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून की जेब में ऐसा कुछ भी नहीं जो कि अवाम को दिखाया जा सके। और अगर आप जियो न्यूज़ के प्रोग्राम देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो जियो न्यूज़ जो है वो क्या करे। मुस्लिम लीग नून
ظلم کی تعریف کس طرح سے کرے، کیونکہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ سروے کریں تو نون لیگ کو ووٹ دینے کے لیے نون لیگی تیار نظر نہیں آتے اور اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایم کیو ایم کے کارکنوں کی لاشیں ملنے کی تحقیقات، جو کہ اس کے حوالے سے ایک خبر سامنے آئی، اور ایم کیو ایم کے کچھ لوگ جو لاپتہ ہو چکے تھے اب اندرون سندھ سے ان کی ڈیڈ باڈیز ملی ہیں، جس کے اوپر فیصل سبزواری اور دیگر لوگوں نے ٹویٹ کی اور رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے خلاف تحقیقات کرنے کا ہم لوگوں نے فیصلہ کر لیا ہے، جبکہ ناظرین وفاق میں ان کی اپنی حکومت ہے اور جس میں فیصل سبزواری اور امین الحق سارے لوگ وزراء ہیں، تو کیا وفاق حکومت کا اس کے اندر ہاتھ ہو سکتا ہے یا پھر ان کی ناکامی ہے؟ اور سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ اتحاد کا حصہ ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رانا ثناء اللہ نے کس کے خلاف تحقیقات کرنی ہے؟ اور ناظرین دوسری جانب آج وزیر اعظم شہباز شریف ازبکستان شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں شرکت کریں گے اور ان کی مختلف ملاقاتیں ہیں۔ پاکستانی میڈیا کے ذریعے بتایا گیا کہ شاید پیوٹن بھی ان سے ملاقات کریں، حالانکہ ہارون رشید کا دعویٰ ہے کہ پیوٹن نے کہا تھا کہ میں نے فوٹو سیشن کے لیے نہیں ملنا، کوئی ایجنڈا ہے تو وہ بتائیں۔ اور ایک بات ان کے لیے اچھی ثابت ہو سکتی ہے کیونکہ 3 موقعوں پر نریندر مودی اور شہباز شریف کا آمنا سامنا ہوگا، شاید ناظرین ہینڈ شیک ہو جائیں، کوئی دلچسپ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، شریف خاندان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ باقی نہیں رہے گا۔ لیکن اس تمام صورتحال میں عارف علوی نے کامران کو رات کو انٹرویو دیا اور انہوں نے کہا کہ تمام بحرانوں کا اس وقت واحد حل الیکشن ہے، مگر حکومت کی قیادت اس پر متفق دکھائی نہیں دیتی۔ اور رات کو اسحاق خاقانی نے رؤف کے پروگرام میں اس بات کی تصدیق کی کہ عمران خان اور آرمی چیف کی ایوان صدر کے اندر ملاقات ہو چکی ہے۔ اور ناظرین دوسری جانب عمران خان کو لے کر اسلام آباد پولیس کے آئی جی بہت متحرک ہو چکے ہیں، کیونکہ عام طور پر جو کیسز دائر ہوتے ہیں پولیس کو پتہ نہیں ہوتا کہ ان کی انویسٹیگیشن کہاں تک پہنچی ہے، لیکن اسلام آباد پولیس بتا رہی ہے کہ عمران خان کا کیس کہاں پر پہنچا ہے، عمران خان کو عمر قید بھی ہو سکتی ہے یا پھر ان کو کتنا جرمانہ ہو سکتا ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جے آئی ٹی کو بیان ریکارڈ ہو چکا ہے، حالانکہ جو وارداتوں کی خبریں آ رہی ہیں اگر وہاں پر آئی جی کا دھیان ہوتا تو ناظرین اس وقت صورتحال مختلف ہوتی، لیکن اس وقت ان کا سارا دھیان جو ہے وہ صرف اور صرف عمران خان کی طرف لگا ہوا ہے۔ اور ناظرین دوسری جانب بند کمروں میں پھر سے میٹنگز شروع ہو چکی ہیں، ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور ایک دوسرے سے مشورے کیے جا رہے ہیں اور نظر ثانی کی جا رہی ہے کہ ان 5 مہینوں میں ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا، اور جس سازش کے ذریعے عمران خان کی حکومت کو بدلا گیا اس سے ہم نے کیا حاصل کیا۔ اور ان 5 مہینوں میں سب سے زیادہ نقصان افواج پاکستان کا ہوا اور افواج پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ کو نقصان ہوا، کیونکہ ان کی ساکھ متاثر ہوئی، ان کی امیج کو خراب کرنے کی کوشش ہوئی۔ اور اس سازش سے دوسرا بڑا نقصان پاکستان کا ہوا، کیونکہ جس کی معیشت کا بھٹا بیٹھ چکا ہے اور اس کی معاشی پالیسیوں کا ستیہ ناش ہو چکا ہے، اور انہوں نے پاکستان کو کئی سال پیچھے دھکیل دیا ہے۔ جو حکمران اقتدار میں آئے وہ خدمات انجام نہیں دے سکے اور ان کے اوپر جو توقعات تھیں ان پر وہ پورا نہیں اترے، اور ان کی ترجیحات صرف اپنی ذاتی ذات کے ذریعے گھوم رہی تھیں، جس کے مقصد کے لیے وہ اقتدار میں آئے اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے اور اپنے عیش و آرام کے لیے۔ اس حد تک تو حکومت کام کر رہی ہے، جبکہ معاشی استحکام کے لیے ان میں قابلیت ہی نہیں تھی اور نہ ان کی نیت تھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔